यार ये बताओ कैसा है। वो एक और सूट उसे निकाल कर उसके सामने कर गया जबकि शहरियान बेज़र सा उस पर तवज्जो दिए बगैर अपने मोबाइल में मसरूफ़ था। यार ब्रो कर देना हेल्प। शिफान नज़रों में ढीरो नाराज़गी लिए उसे मुखातिब हुआ। मुझे ये बताओ तुम वलीमे पर जा रहे हो या पार्टी में? और तेरी एक्साइटमेंट मेरी समझ से तो बाहर ही है। यार पार्टी है, सोच वहाँ मुझे तेरी भाभी मिल जाए। ओए होए, सोच कर ही दिल में कुछ कुछ हो रहा है। इसके रीज़न पर शहरियार ने आंखें छोटी करके उसे देखा। तेरे में कब से आदिल की रूह आ गई है? मतलब लड़कियों के अलावा भी कोई मकसद तुम्हारी ज़िंदगी में है? नहीं, इसकी बात पर वो ढिठाई से दांत दिखाए फिर से तैयारी में मसरूफ़ हो गया। शहरियार महज सर ही झटक पाया था। प्लीज़ ना जहल, मुझे भी जाना है। पार्टी का सुनते ही रहल इसके सर हुई थी। क्यों, मेरे अब्बा का ऑफिस है जो मैं तुम्हें ले जाऊँ ऑफिस पार्टी में? मुझसे ज़बान दिखाती अपना ड्रेस निकालने लगी। अब्बा का ना सही पर शौहर का तो है ना। रवानी में बोलते ही इसे अपनी गलती का शिद्दत से एहसास हुआ। इसकी बात पर जहल ने एक कटीली नज़र उस पर डाली। जाओ, जाकर तैयार हो जाओ, 7 बजे निकलना है हमें। मजीद कुछ कि वो सपाट अंदाज में बोली बोली कि जहल फ़ौरन से उसके गले में झूमी थी। कुछ ही देर में वो दोनों पार्टी के लिए बिल्कुल तैयार थी। जीन्स पर डार्क ब्लू शॉर्ट टॉप, गले में स्टॉलर, बालों को सीधा कमर पर खोला, जोड़े लाइट मेकअप पर डार्क पिंक लिपस्टिक जो उसने जहल के हाथों से लगवाई थी, कानों में लॉन्ग ईयरिंग और पैरों में ब्लू हाई हील्स पहने वो बेहद खूबसूरत लग रही थी। इसके बरक्स रहल ने ब्लैक मैक्सी में बालों को पोनी में कैद कर रखा था। माशाल्लाह दोनों बहुत ही प्यारे लग रहे हो। रहल तुम भी रहल की तरह मैक्सी पहन लेती, कभी प्यारी प्यारी लड़कियों वाली ड्रेसिंग भी कर लिया करो। हरीम बेगम ने उसे घूरा। मॉम ये जो टॉप है ना ये लड़कियां ही पहनती हैं, और ये हील्स भी, इसके साथ साथ ये मेकअप और इयरिंग्स भी लड़के नहीं पहनते। इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं कह सकती। अल्लाह ही तुम्हें अक्ल देगा। खैर खैरियत से जाना और वक्त वक्त पर लौट आना। इन्हें हिदायत देकर वो आयतुल कुर्सी का वेट करती इन्हें जाते देखने लगी। इन्हें रमशा ने पिक करना था क्योंकि वो ऑफिस से देर से ज्वाइन करने के बायस जहल को लगारी हाउस का एड्रेस मालूम नहीं था। पार्टी की तैयारियां ज़ोरों शोर से की गई थी। पूरा लगारी हाउस खूबसूरती से डेकोरेट किया गया था। लाउंज में सामने ही बड़ी सी शहरियान और लगारी साहब की हाथ मिलाते हुए तस्वीर लगाई गई थी। इस पार्टी का मकसद सिर्फ लगारी साहब का अपने दोस्तों में अपनी और शहरियान की पार्टनरशिप का बताना था। दूसरे अल्फाज में से शो ऑफ भी कहा जा सकता है। शहरियान शाह से पार्टनरशिप इनकी सबसे बड़ी कामयाबी थी। तकरीबन सभी मेहमान यहाँ पहुँच चुके थे। बाकर ग्रे टैक्स बाकी ग्रे टेक्स्टों में सब मेहमान से मुस्कुराकर मिलता अब दरवाजे की तरफ मुतवज्जह हुआ जहाँ से शहरियान शिफान के साथ दाखिल हुआ था। ब्लैक जीन्स पर ब्लैक ही शॉर्ट कुर्ता जो कि उसके घुटनों से भी ऊपर था। एक हाथ में ब्रांड वॉच, बालों को अच्छे से सेट किए वो बेहद पुरकशिश लग रहा था। हर लड़की ने इसकी तरफ पलट कर देखा। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, मेरे प्यारे दोस्त का शहज़ादा शहरियान शाह जो कि अब मेरा बिजनेस पार्टनर भी है। आज की शाम हमारी पार्टनरशिप के नाम लगारी साहब मुस्कुराकर कहते इससे मिले, जिस पर वो भी हल्के से मुस्कुराया जिससे उसकी डिम्पल नमूदार हुए। लगारी हाउस के बाहर गाड़ी रुकती ही वो जगह पहचान गई थी। ये तो अंकल लगारी का घर है, तुम जानती हो इन्हें? रमशा ने आईब्रो झुकाई। हाँ, एक उर्फी जवाब देकर वो रहल को लिए अंदर दाखिल हुई। वाह कितना खूबसूरत है, रहल सताइशी अंदाज में कहने लगी। हॉल में आते इसकी नज़र शहरियान पर गई जो लगारी साहब अहमद शिफान और बाकर के साथ से मशरूब का गिलास थामे बातें करने में मसरूफ़ था। कुछ सोचते हुए रहल को वही छोड़ती वो शरारती मुस्कुराहट लबों पर लिए उनकी तरफ बढ़ी। अस्सलाम वालेकुम, पुरजोश आवाज़ में कहती वो सबकी तवज्जो का मरकज़ बनी। अरे वालेकुम अस्सलाम मेरा बच्चा। लगारी साहब उसे गले से लगाए मोहब्बत से बोले। शहरियान ने बेजारी से इस पर एक नज़र डालकर रुख मोड़ लिया। उफ, यू लुक स्टनिंग गर्ल, अहमद इससे मिलता शरारत से बोला। ये ठीक कह रहा है। बाकर ने गहरी नज़रों से उसे देखा। थैंक यू सो मच। वैसे अंकल मुझे तो पता ही नहीं था कि हमारे पार्टनर आप हैं। मैं वो उसने बेतकल्लुफ़ी से कहती इस वक्त शहरियान को जहर लग रही थी। जहल के डैड शहरियान के डैड लगारी साहब के बहुत गहरे ताल्लुकात थे। शहरियान शहर से बाहर रहने के बायस जहल के लगारी साहब और उनकी फैमिली से अच्छे टर्म थे। तो तुम्हें क्या ज़रूरत थी जॉब की? जहल बाकर इसके करीब होकर पूछने लगा, जबकि इसके करीब होने से शिफान ने नज़र घुमाकर शहरियान को देखा जो बेतासुर खड़ा अपने मोबाइल में नजरें गाड़े हुए था।
बस शौक था तो कर ही रही हूँ। एक्सक्यूज़ मी। मज़ीद ये फ़ुज़ूल बातें सुनने से उकता कर वो एक बॉटल उठाने से अलग हो गया। उसकी बॉटल वाली हरकत पर जहल ने नागवारी से उसे देखा। जहल ज़रा आना, बात करनी है। इसके जाते ही शिफान इससे मुखातिब हुआ। हाँ बोलो, एक साइड पर आती वाइब्रेज का पूछने लगी। तुम शहरियान के सामने बाकर और अहमद से इतनी फ्री क्यों हो रही थी? शिफान आंखें छोटी किए बोला। क्यों, वो मेरा बाप थोड़ी है जो मैं उसके सामने अदब से रहूंगी। इसके अंदाज पर वो शरारती अंदाज में कहने लगी। जहल इसे मजबूर ना करो कि वो अपने रूप में आकर तुमसे निपटे। उसकी बीवी हो तुम और हम सब जानते हैं वो तुम्हें लेकर कितना पॉजिटिव है। मुझे तो हैरत हो रही है वो चुप कैसे लगा लगा गया। इसकी बात मुकम्मल होने से पहले ही वो बीच में उचक गई थी। अब मैं इसकी कुछ नहीं लगती। ये नाम का रिश्ता भी जल्दी ख़त्म हो जाएगा शिफान भाई। वो एक एक लफ्ज़ चबा कर कहती आगे बढ़ गई कि उसकी बेवकूफ़ी पर वो महज सर पीट कर रह गया था। हॉल में एकदम ही लाइट डिम हुई थी और हल्के हल्के म्यूज़िक में अब सब ही आहिस्ता आहिस्ता स्टेप लेना शुरू हो चुके थे। हाय हैंडसम। वो अपने पीछे से आते आवाज़ पर उसने गर्दन घुमा कर देखा। सामने खड़े वजूद को देखकर वो पहचान चुका था, लेकिन फ़िलहाल अनजान ही बना था। जी भूल भी गए, मैं अना मलिक। वो अपना हाथ आगे बढ़ाती मुस्कुरा कर बोली। काफ़ी देर उसके हाथ ऐसे ही आगे बढ़ा देख कर शाह उसका हाथ थाम गया। आप मेरे साथ डांस करना पसंद करेंगे? अना बेतकल्लुफ़ी से पूछने लगी। नहीं, मुझे डांस अकेले करना पसंद है। इसे कहते ही वो खुद स्टेप लेने लगा। तभी कोई उससे पूरी तरह टकराया था जिसको एक ही जस्ट में थाम चुका था। जहल रहल के साथ डांस करते उसके घुमाने पर लड़खड़ाती शहरियान से टकराई थी कि वो बरवक्त ही उसे थाम गया था। देख कर नहीं चल सकती तुम? इस पर एक गहरी नज़र डाली वो गुर्राया था कि इसके कपड़ों से उठने वाली मशरूब की स्मेल से जहल को सख्त कोफ्त हुई थी। हाँ तो मत थामो तुम, मैंने तुम्हें पकड़ने को थोड़ी बोला है। वो उसकी आंखों में देखते उसकी तरफ गुर्राई। शान उसे गौर से देखा। यहाँ मौजूद हर लड़की ही लॉन्ग मैक्सी पहन रखी थी और वो इन सब में मुख्तलिफ और सबसे खूबसूरत लग रही थी। बाकर को उसकी तरफ आता देख वो तेज़ी से सहल को दूर फेंकने पर अपने करीब करता डांस के स्टेप लेने लगा। जब इस अचानक अवतार पर वो दिल थाम कर रह गई थी। क्या कर रहे हो, पागल हो क्या? ज़्यादा पी तो नहीं ली? इसके डांस की ताब ना लाते वो चिल्लाई थी। और लो पंगे मुझसे, ये तुम्हारी सज़ा है। एक तो मदद की ऊपर से मुझे गुर्रा कर दिखा रही हो। इसकी आंखों में देखे साथ साथ उसे घुमा भी रहा था। तुम वाकई पागल हो गए हो। ज़्यादा चिढ़ तो नहीं गई हैं? इसके बाजू में लहराती वो अब झुंझला कर बोली। म्यूज़िक अचानक से बंद हुआ था। इसके साथ ही वो उसे छोड़ भी चुका था। उफ, जंगली इंसान, मैं छोड़ूंगी नहीं तुम्हें। वो अब हकीकत में भपरी थी। इसका रद्दमल ना पाते पानी पर उसने नज़र उठाकर उसे देखा जो नशे के बाइस आंखों में सुर्खी लिए जेब में हाथ डाले बेनियाजी से इधर उधर देखता उसे मजीद तपा गया था। जहल स्टॉप इट। अब किसके गुर्राने पर वो तेज़ नज़र उस पर डालती आगे बढ़ गई थी। हॉल की लाइट डिम होने के बायस किसी की इन पर कोई खास तवज्जो नहीं थी। इसके आगे बढ़ते ही बाकर ने इसके आगे हाथ हथेली फैलाई थी। मैं आए। इसकी ऑफर पर एक नज़र शहरियान पर डालती वो अपना हाथ बाकर की चौड़ी हथेली पर रख गई। इसके समल के खिलाफ मामूल शहरियान ने कोई भी तासुर नहीं दिया। शाह आयु की। शिफान ने उसके कंधे पर हाथ रखा। वो खौफजदा था कि इसकी खामोशी पर अगर तुझे लगता है कि मुझे इससे कोई फ़र्क पड़ेगा तो ये भूल है तेरी। आज से वो मेरे लिए सिर्फ जहल इब्राहिम शाह है, इस शख्स की बेटी जो मेरे बाप को मारकर खुद कहीं दबक गया है। लेकिन कितने दिन, कब तक मुझ बचेगा मुझसे? एक ना एक दिन तो ज़रूर वो मेरे हाथों में अपने मकाम पर पहुँचेगा। इसकी आंखों में वो जुनून मौजूद था जिसे देखकर शिफान भी डरा था। न जाने कहाँ तक जाने वाली हैं ये दुश्मनियाँ, न जाने किस किस को दबाने वाली हैं ये दुश्मनियाँ। वो जहल पर नज़र जमाए किसी ट्रांस किसी कैफियत में बोला, जबकि कोई उससे टकराया था और उसका बैग शहरियान के कदमों में गिरा था। सॉरी मिस्टर। रहल देखे बिना ही झुकी थी कि उसे पहचानता 2 कदम पीछे को हुआ। शहरियान भाई। रहल जैसे ही उठी थी इसकी नज़र उस शख्स पर गई जिसे आज वो पूरे 6 साल बाद देख रही थी। शहरियान ने फ़ौरन अपना चेहरा मोड़ा था जिस पर रहल की आंखों में नमी भर आई थी। कभी वो उसका बेस्ट फ्रेंड हुआ करता था और आज वो उसे अजनबियों की तरह मुंह फेर गया। अस्सलाम वालेकुम। हिम्मत करके वो फिर से उससे मुखातिब हुई थी। शफ़ान मुझे एक काम है, मैं आता हूँ। इसकी बात को नज़रअंदाज की वो आगे बढ़ गया। सॉरी रेली, ऐसा ही हो गया है। शफ़ान इस मासूम लड़की को आंसू पीते देख मुखातिब हुआ था। आप शफ़ान है ना? जी। आपने मुझे पहचान लिया? शफ़ान को हैरत हुई। भूल जाना हमारी फितरत में नहीं है शिफान। एक जुमला कहकर वो कदम आगे की तरफ बढ़ा गई। इसके जवाब पर शिफान सर झटक कर रह गया। ये तो हमारा हक है शहरियान भाई। वो इनके कदमों में बैठी बाकी कज़न्स के साथ हंसते हुए बोली। हाँ तो ये रुखसती पर
رخصتی پر کرتے ہیں نا، مجھے رخصتی دے دو، تمہیں تمہارا حق دے دوں گا۔ جی نہیں، یہ رسم اب نکاح پر ہوتی ہے۔ آپ تو باہر سے آئے ہیں، آپ کو کیا پتہ، چلے اب پیسے دیں اور جوتا لے لیں۔ اور یاد رکھیں، میرے بغیر میری دوست نے آپ کے ہاتھ نہیں لگنا تھا۔ اس نے پھر سے ہاتھ آگے بڑھائے۔ اچھا تو اب میری بیسٹ فرینڈ کہاں گئی؟ اب تم لڑکی والوں کی طرف ہو گئی؟ شہریان اس کی ناک دباتا آنکھیں چھوٹی کیے بولا۔ جی ہاں، میں دونوں سائڈ پر ہوں۔ اس کے ہاتھ سے پیسے چھین کر وہ فوراً سے بھاگ گئی۔ سر، کسی کے بلانے پر وہ ماضی سے نکلتا آس پاس دیکھنے لگا جہاں اب سب بدل چکا تھا۔ سر، گارڈ نے ایک بار پھر سے اسے پکارا۔ ہوں سر، وہ ملک صاحب کی بیٹی آپ کا سیل نمبر مانگ رہی تھی، پھر تم نے دیا؟ اس نے سپاٹ انداز میں پوچھا۔ جی سر، وہ بہت زیادہ کہہ رہی تھی۔ گارڈ گھبرایا سا بولا، یہ تمہاری آخری غلطی سمجھ کر معاف کر رہا ہوں، کیونکہ پہلی بار تم نے اچھا کام کیا ہے۔ وہ ایک نقطے پر نظر ڈالنے پر سوچ سا کہتا آگے بڑھ گیا۔ ایک مسکراہٹ لیے وہ پھر سے ہال میں داخل ہوا جہاں وہ اب رحل اور رمشا سے باتوں میں مصروف تھی۔ اسے دیکھتے ہی وہ پلٹ گیا۔ سر، آپ کچھ لیں گے؟ ویٹر کے مخاطب کرنے پر اس نے ایک گلاس وائن مزید اپنے اندر اٹھے لی۔ بس کر جائیں مسٹر شہریان، کتنا پئیں گے؟ ابھی اس کا ہاتھ دوسرے گلاس پر تھا جب ذہل نے اسے اپنی طرف متوجہ کیا۔ وہ اسے پلٹ کر دیکھ کر اسے مزید تپانے کے لیے آئی تھی۔ تم سے مطلب؟ ویل، آپ میرے باس ہیں اور آپ کا خیال رکھنا میرا فرض ہے، اور اس کے ساتھ میں بیوی۔ اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی وہ اس کا بازو سختی سے تھام گیا تھا۔ کوئی تعلق نہیں ہے میرا تم سے۔ ارے ارے، آپ تو غصے ہی ہو گئے ہیں مسٹر شاہ، کیا آپ کے کہنے سے یہ رشتہ چلے گا؟ جب دل چاہے گا آپ مجھے بیوی کہیں گے، اور جب دل چاہے گا مجھے ایسے ہی اجنبی بنا دیں گے۔ وہ اس کا کرتا ٹھیک کرتی اس کے قریب ہوئی تھی۔ کیا چاہتے ہو تم زہر؟ آپ کی بربادی مسٹر شاہ۔ اس کا کالر ٹھیک کرتی وہ ٹھنڈے لہجے میں بولی۔ شہریان کے غصے کی جگہ ہنس پڑا تھا۔ اس کے گالوں میں پڑنے والے گڑھے سے زحل دل تھام کر رہ گئی تھی۔ ویل، یہ تو تمہاری خوش فہمی ہے بیبی گرل۔ کان کی لو مسلتا وہ بے نیازی سے بولا، اور اسے خوش فہمی سمجھنے والی تمہاری غلط فہمی میں بہت جلد دور کر دوں گی۔ شہریان، مجھے چیلنج کر رہی ہو؟ مجھ سے پنگا لوگی؟ وہ ایک قدم کا فاصلہ طے کیے اس کے مزید قریب ہوا کہ ذہل اس سے 2 قدم پیچھے ہوئی۔ چیلنج نہیں، میں تمہیں آنے والے وقت کا بتا رہی ہوں۔ بہت جلد تم میرے ہاتھوں برباد ہوگے۔ شہریان شاہ، جب تک میں چاہتی ہوں تم کمزور نہ پڑو، اور اس سے تمہاری صحت پر اثر پڑے گا، جو کہ فی الحال میرے لیے بھی ٹھیک نہیں ہے۔ ایک ایک لفظ اس کی آنکھوں میں دیکھ کر وہ اس کے ہاتھ میں پکڑا وائن کا گلاس اپنے ساتھ ہی لے گئی۔ میری بلی اور مجھے ہی میاؤں۔ پیچھے وہ سر چھٹک کر رہ گیا۔ فنکشن سے فارغ ہوتے ہی لوگ جانا شروع ہو چکے تھے۔ آدھے سے زیادہ ہال تو خالی بھی ہو چکا تھا۔ اب میں بھی اجازت چاہتی ہوں انکل، لیکن بیٹا تم اس ٹائم کیسے جاؤ گی؟ لغاری صاحب پریشانی سے پوچھنے لگے۔ آتے ہوئے مجھے پتہ نہیں تھا کہ آپ کی طرف جا رہے ہیں، مجھے رمشا نے پک کیا تھا۔ اب واپسی پر شہریان سر چھوڑ دیں گے؟ وہ اتنی کانفیڈنس سے بولی جیسے شہریان نے خود اسے ڈراپ کرنے کی آفر دی ہو۔ میں تمہارا ڈرائیور نہیں ہوں، وہ سرگوشی میں گھبرایا تھا، لیکن ساتھ کھڑے باقر اور شفان نے بآسانی سے لیا تھا۔ کوئی بات نہیں، میں ڈراپ کر دیتا ہوں۔ باقر کے کہنے پر ذہن نے نظر اٹھا کر شہریان کو دیکھا جو ذرا سا کھڑا تھا۔ نہیں، اس کی ضرورت نہیں ہے، مجھے شہریان سر چھوڑ دیں گے، آخر ان کی ذمہ داری ہوں میں، اور مجھے ذمہ داریوں سے بھاگنے والے لوگ پسند نہیں۔ ذہل ٹھیک کہہ رہی ہے باقر، ذہل شہریان کے سٹاف میں ہے، اور ایسی آفس پارٹیز میں ذہل کو ڈراپ کرنا شہریان کی ہی ذمہ داری ہے۔ یہ ہماری کمپنی کا رول ہے کہ اپنے امپلائیز کو اکیلا نہ کریں۔ ہاں، کل سے ضرور ہم سب ایک ٹیم ہوں گے۔ لغاری صاحب مسکرا کر بولے۔ 2 منٹ کے اندر اندر مجھے گاڑی میں ملو تم۔ اس کی غراٹ نے رحل کو ضرور ڈرا دیا تھا۔ وہ کہاں اپنا اسے دوست کے اس رویے کی عادی تھی۔ وقت کیا سے کیا بنا دیا تھا ان سب کو۔ بیک سیٹ پر رحل کو بیٹھا کر وہ بھی پیچھے ہی بیٹھنے لگی تھی جب اس کی گرجدار آواز گونجی تھی۔ واٹ دی ہیل، تمہارے باپ کا نوکر نہیں ہوں میں جو پیچھے بیٹھ گئی ہوں، آگے بیٹھو۔ میرے باپ کے نوکر بننے کے لائق تم ہو بھی نہیں۔ فرنٹ سیٹ کا دروازہ بند کر کے وہ اپنے الفاظوں سے تیش دلا گئی تھی۔ تمہارے باپ کو میں شٹ اپ شہریان، ایک لفظ اور نہیں۔ اس کی بات پوری ہونے سے پہلے ہی وہ چلائی تھی۔ آواز نیچے کرو، ابھی تم زحل شاہ۔ اگر آپ دونوں کی اجازت ہو تو میں ڈنڈا ڈھونڈ کر لا دوں آپ کو، ایک دفعہ ہی لڑ مر جائے۔ آپ کے رحل کی آواز سے وہ دونوں ہی خاموش ہوئے تھے۔ مطلب کہ حد ہے، کوئی دیکھ کر کہہ سکتا ہے کہ آپ دونوں میں کبھی محبت بھی تھی؟ غلطی تھی ہماری۔ اس کی زبان میں دونوں ہی ساتھ بولے تھے، جس پر گاڑی میں خاموشی چھا گئی۔ اپنی بات بڑے کہتے ہیں جب 2 لوگ کچھ ساتھ میں بولے تو اس میں بہت محبت ہوتی ہے۔
हंसी छुपाए शीशे से बाहर देखने लगी। शहरियार ने मुड़ कर उसे घूरा था, जबकि जहल इसकी बात से माजी में खो सी गई थी। बेबी गर्ल, ये ऐसे ही नहीं होगा कभी। ऐसे तुम कभी लोग नहीं पकड़ पाओगी। ऐसे चिल्लाने के लिए पहले एतमाद से उठाओ और कहते हैं इसे ट्रेगर ट्रिगर दबाओ, जिससे गोली सीधे निशाने पर लगेगी। वाह, तुम तो कमाल हो शाह। वाह, दादी नहीं बिना गुनाह रह सकी। हाँ, अभी अभी भी कुछ कमाल दिखा दे मैडम। चलो अब तुम्हारी बारी। लेकिन अगर निशाना चूक गया तो, और किसी को लग गई तो? मासूमियत से उसे देखने लगी। तो मैं हूं ना तुम्हारे लिए बेबी गर्ल। अब ये उठाओ और लगाओ निशाना। अब की वो गर्दन सीधी के ट्रिगर दबा गई, जिससे उसका निशाना सीधा लगा था। अरे मैंने कर दिया, तुमने देखा, सीधा निशाने पर लगी है। जहल की एक्साइटेड देख कर वो मुस्कुरा उठा। अभी तो ये शुरुआत है बेबी गर्ल, अभी तो बहुत कुछ सिखाना है मैंने तुम्हें। रहल ऊपर टेरिस पर आई, कहने लगी आप दोनों को नीचे खाने पर बुला रहे हैं। भूख नहीं है, वो दोनों ही साथ बोले। खैर है, दोनों को साथ ही भूख नहीं है, चक्कर क्या है? बड़े कहते हैं जब दो लोग कुछ साथ में बोले तो इनमें बहुत मोहब्बत होती है। शहरियान आंख मार कर कहता वहां से चला गया था कि वो दोनों इसकी बात से मुंह खोले उसे जाता देखने लगी। अब इनविटेशन देना पड़ेगा तुम्हें मेरी गाड़ी से निकलने के लिए। इसकी आवाज़ से वो होश की दुनिया में लौटी। इस पर एक नज़र शेर, कोई ज़रूरत नहीं है, मुझे शौक नहीं तुम्हारी गाड़ी में बैठने का। थैंक यू शहरियान भाई। गाड़ी से उतरते ही रहल मुस्कुरा कर बोली, जिस पर वो एक नज़र देख कर सर कम हिला गया। क्या ज़रूरत है इस खड़ूस को थैंक्स कहने की? जहल जाते जाते उस पर चोट करना नहीं भूली थी। तुम्हें तो मैं बताऊंगा खड़ूस कहते किसे हैं बेबी गर्ल। अपना सर झटक कर वो गाड़ी जन से भगा गया था। शहरियान बेटा, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। आयशा बेगम से देखकर हिम्मत की बोली, मुझे आपसे कोई बात नहीं करनी। इन्हें नज़रअंदाज की वो आगे बढ़ा के आयशा बेगम ने उसका हाथ थामा था। तुम ड्रिंक करके आए हो? इन हैरत का झटका ही तो लगा था। आपसे मतलब? आपको समझ में नहीं आता? मेरा रास्ता छोड़े। वो इतनी ज़ोर से चिल्लाया था कि आयशा बेगम बेसाख्ता दो कदम पीछे हुई। कितने बदतमीज़ हो गए हो तुम शहरियान। क्या मैंने ऐसी तरबियत की थी तुम्हारी? आपने तरबियत की ही कब थी? आप मेरी माँ बनी ही कब थी? आप तो बस अपने आप में मगन थी। डैड के जाने पर भी खुश थी ना अब? शहरियान, आयशा बेगम का हाथ उठा था जिसे वो हवा में ही पकड़ गया था। सोचिएगा भी मत। इनका हाथ झटकता वो तेज़ तेज़ कदम बढ़ाए अपने कमरे में चला गया। या अल्लाह, ये मेरा शहरियान है। ये मेरा शहरियान हो ही नहीं सकता। क्या बन गया है ये? आयशा बेगम सीढ़ियों में ही बैठती चली गई। सहल फ्रेश होते ही ब्लैक स्लीपिंग सूट में वॉशरूम से बाहर आते ही रहली से अपने कमरे में बैठी मिली। इसे पता था वो क्या बोलने वाली है। शहरियान भाई कितने चेंज हो गए हैं, रहल ने तकलीफ से कहा था, जिस पर सहल जबड़े बीच कर रह गई। वो ऐसा ही था शुरू से, बदलेहास, बदतमीज, जाहिल और खुद गर्ज। हमें बस उसे समझने में गलती हो गई थी। वो तो तब भी ऐसा ही था जब उसने मुझे धक्के देकर बाहर निकाला था, और वो अब भी ऐसा ही है। मेरे बाप से बदला लेने के लिए किसी भी हद को जाने के लिए तैयार है। एक ऐसी चीज़ का बदला जो मेरे बाप ने किया ही नहीं। अब तुम देखना रह, मैं भी इसे मार दूंगी, लेकिन अपने बाप पर एक आँच नहीं आने दूंगी। रहल ने नज़र उठाकर उसे देखा, जो बिल्कुल संजीदा थी। मुझे नहीं लगता जहल के शहरियान भाई इस हद तक भी जा सकते हैं, वो मिनमिनाई। रहल तुम जाकर सो जाओ, बहुत टाइम हो गया। एक नई सुबह शाह इंडस्ट्रीज़ में रौनक लेकर आई थी। आज यहाँ स्टाफ भी कुछ ज़्यादा था। बाकर और लगारी साहब तो पहले ही अपने ऑफिस में आ चुके थे। अलबत्ता शहरियान शाह अभी तक यहाँ नहीं पहुँचा था। ग्लास डोर से आती रोशनी से उसकी आंख खुली थी, उठते ही सर में एक टीस सी उठी थी। ये कल रात ज़रूरत से ज़्यादा ड्रिंक करने का असर था। साइड ड्रॉ से सिगरेट और लाइटर उठाकर वो बालकनी में आया था। क्या चाहती हूँ? तुम्हारी बर्बादी। इसके बाद याद आते ही वो मुस्कुरा गया। मेरी बिल्ली मुझे ही मियाऊं। मानना पड़ेगा तुम्हें बेबी गर्ल, बहुत फास्ट चल रही हो। खुद से क्या था, वो वॉशरूम में घुस गया। चल बेटा कुछ खाती तो जाओ, हरीम बेगम ने उसे पीछे से पुकारा था। नहीं मॉम, बहुत लेट हूँ मैं, कहते ही वो तेजी से अपनी गाड़ी निकाल गई। कहाँ कहाँ जा रहे, कहाँ रह गए हैं शाह साहब? लगारी साहब की आवाज़ फ़ोन पर गूंजी थी। बस पहुँच गया हूँ, से एक जुमला कहकर वही ऑफिस के आगे गाड़ी रुक गया। एंड इसी वक्त वो अपनी गाड़ी से पेपर्स और फाइल्स निकाल कर तेज़ी से अंदर की तरफ बढ़ी थी कि सामने से आते वजूद से टकरा कर उसके सारे पेपर्स नीचे ज़मीन पर गिर गए थे। उफ! अंधे शाह। नज़र उठाकर देखने पर उसे शहरियान शाह नज़र आया था, जबकि इसके दिए गए लक़ब पर शहरियान मुश्किल अपनी हंसी दबा पाया था। अंधे शाह? ऑफिस में साथ दाखिल होते ही वो बहुत सी नज़रों को अपनी तरफ मुतवज्जा कर गए थे। हेलो मिस्टर शहरियान। ओह एंड हाय मिसेस ब्यूटीफुल। बाकर की आवाज़ पर वहाँ मौजूद सब लड़कियों ने जहल को हसरत की नज़रों से देखा, जो एक खूबसूरत शख्स के साथ अंदर दाखिल हुई थी और दूसरे की तवज्जो पा रही थी।
زحل کیسی ہو؟ معاذ کی آواز پر اس نے ناراضگی سے اسے دیکھا تھا۔ تم کہاں تھے اور کل پارٹی میں آئی کیوں نہیں؟ وہ یار بس میری طبیعت کچھ خراب تھی۔ مسز زحل میں نے جو پریزنٹیشن آپ کو دی تھی وہ مجھے چیک کروا دیں۔ شہریان کی آواز سے وہ لب بھیج گئی۔ جاؤ جاؤ تمہارا بلاوا آ گیا ہے۔ معاذ اسے چھیڑ کر خود بھی اپنے کام میں لگ گیا۔ وہ اپنی وہ اپنے لیپ ٹاپ میں مصروف تھا جب دروازہ ناک ہوا تھا۔ کمین۔ یہ لو فائل اس کے سامنے رکھ گئی جس پر اس نے ایک نظر اٹھا کر اسے دیکھا۔ یہ کمپلیٹ نہیں ہے مسز زحل۔ فائل پر نظر ڈال کر وہ بنا چیک کی ہی بولا تھا۔ کیسے؟ تم نے تو دیکھی بھی نہیں ہے ابھی۔ اس کے چہرے پر مجھے دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کی شکل مجھے سب بتا دیتی ہے۔ نظر ڈالے وہ قدم بڑھائے اس کے قریب ہوا تھا۔ ہاں تو کل سارا ٹائم پارٹی میں گزر گیا، میں کیسے بناتی؟ اس کے قریب ہونے پر وہ منمنائی جس پر شہریان کے چہرے پر نرمی چھائی تھی۔ کل یہ پریزنٹیشن مجھے چاہیے، آج کمپلیٹ کر لینا۔ اس کی نرمی پر اس نے چہرہ اٹھا کر اسے دیکھا اور اگلے ہی لمحے ہی اس کا خون چیخا تھا جس پر جب منگانے والے نام نے شہریان کے چہرے پر آئی نمی ختم کر دی تھی۔ جی رائٹ، کیسے ہیں آپ؟ شہریان کے چہرے پر نظر ڈرائے وہ اترا کر بولی۔ میں بالکل فٹ ہوں بیٹا، آئی مس یو ٹو۔ بہت جلد آ رہا ہوں میں پاکستان، پھر اپنی بیٹی سے بہت سی باتیں کروں گا، اپنا خیال رکھنا بیٹا۔ سچی ڈیڈ، میں ویٹ کروں گی آپ کا۔ وہ ایکسائٹیڈ سی باہر بھاگی کہ اس کے باہر نکلتے ہی شہریان نے اپنا فون نکالا تھا۔ ہیلو، ابراہیم شاہ کا پتہ لگایا؟ تمہیں پتہ نہیں کہ کتنی بڑی خوشی دی ہے تم نے آج زحل شاہ کو۔ سو لغاری صاحب، کیا سوچا ہے آپ نے؟ میٹنگ روم میں سب موجود تھے جب شفان نے گفتگو کا آغاز کیا۔ ویل شہریان کہاں ہیں؟ آپ شروع کریں لغاری صاحب۔ اس کی آواز پر سب اس کی جانب متوجہ ہوئے۔ مجھے لگتا ہے ہمیں ملک سے ڈیل ختم کر دینی چاہیے۔ مجھے اندازہ تھا لغاری صاحب کہ آپ کی ایک اصول پسند اور امن پسند شخص ہیں، لیکن آپ اچھے سے جانتے ہیں میں اپنے اصولوں میں کسی کی کوتاہی برداشت نہیں کروں گا۔ ملک نے ہم سے ڈیل کی تھی اور اب میں یہ ڈیل کسی صورت ختم نہیں ہونے دوں گا۔ لیکن شاہ، اس سے صرف ہنگامہ ہوگا۔ ملک کے بہت تعلقات ہیں، وہ اتنے آسانی سے نہیں مانے گا۔ باقر پریشان سے بولا۔ تم شاید جانتے نہیں ہو مجھے۔ ملک خود ہم سے دوبارہ ہاتھ ملائے گا، لیکن کیسے؟ وہ میرا کام۔ بولتے بولتے اس نے باقر کی جانب دیکھا جس کی نظریں زحل پر تھیں۔ مسز زحل، آپ کی پریزنٹیشن ہو گئی؟ جی میں نے کمپلیٹ کر لی۔ خود سے یا معاذ کی ہیلپ سے؟ اس نے آنکھیں چھوٹی کیے اسے دیکھا۔ میں نے خود کمپلیٹ کی ہے، وہ ایک لفظ چبا چبا کر بولی۔ گڈ، انسان کو خود اپنا کام کرنا چاہیے۔ سن کر خوشی ہوئی آپ نے کوئی کام تو خود کیا۔ اسے سلگا کر وہ اپنے کیبن کی طرف بڑھ گیا کہ وہ اتنے لوگوں میں خود کی بے عزتی پر صرف چہرہ لے کھڑی ہوئی تھی۔ اسے تو میں چھوڑوں گی نہیں، تیز آواز میں گھٹاتی اس کے پیچھے بھاگی تھی۔ وہ زحل شہریان کی دوستی ہے تو اسی لیے سب کی عجیب نظروں پر شفان جھٹ سے بولا۔ کیا مصیبت ہے تمہیں؟ اس کے کیبن میں آتے ہی اس نے دھار سے دروازہ بند کیا۔ کیا ہوا بیبی گرل، اتنی بھڑک کیوں رہی ہو؟ وہ تپا دینے والی مسکراہٹ سے بولا۔ کیوں تماشا بنایا تم نے میرا سب کے سامنے؟ وہ اس پر جھپٹی تھی۔ او آرام سے بیبی گرل، آج میں تم پر بالکل غصہ نہیں کروں گا کیونکہ آج میرا ایک بہت ضروری کام ہو گیا ہے۔ اس کے ہاتھ اپنے کلر سے نکال کر وہ نیچے کر گیا۔ میں گھر جا رہی ہوں، اب مزید میں تمہاری یہ شکل برداشت نہیں کر سکتی۔ چلو جاؤ، اگر دل کرے تو 2-3 دن کی چھٹی مزید کر لینا، شاید تمہیں ضرورت پڑے۔ شرارت سے کہتے ہی وہ واپس اپنے کام میں مصروف ہو گیا۔ ہیلو زحل، کہاں ہو یار تم؟ گاڑی میں بیٹھتی ہی وہ عشفا کی کال اٹینڈ کر گئی۔ گھر جا رہی ہوں، وہ بیزاری سے بولی۔ تم سیدھا ہمارے فیوریٹ کیفے آ جاؤ، کافی پئیں گے۔ عازل اور میں تمہارا ویٹ کر رہے ہیں۔ خیریت ہے؟ تم اور عازل اپنی ڈیٹ انجوائے کرو، مجھے کیوں بلا رہے ہو؟ وہ شرارت سے بولی۔ شٹ اپ، جلدی پہنچو۔ کچھ ہی دیر میں وہ کیفے پہنچ چکی تھی۔ نہیں یہ بتاؤ کون سا شوق ہے تمہیں مجھے کباب میں ہڈی بنانے کا؟ شٹ اپ، تمہیں تو یاد ہی نہیں ہے ہم۔ عازل نے اسے جھڑکا تھا۔ بس یار، کام بہت کرواتا ہے تمہارا دوست۔ کافی پینے کے بعد تینوں ہی اکٹھے زحل کے گھر نکلے تھے۔ السلام علیکم۔ گھر آتے ہی اس کا سامنا سامنے کھڑے رحل سے ہوا تھا۔ کہاں تھی تم؟ کتنی کالز کی میں نے تمہیں؟ رحل سپاٹ لہجے میں اس سے مخاطب ہوئی۔ یار بس یہ لوگ آیا، ابو کی ڈیتھ ہو گئی ہے زحل۔ اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی رحل چیخی کہ اس کے الفاظ پر زحل بمشکل اپنے قدم برقرار رکھ پائی تھی۔ یشوا نے آگے بڑھ کر اسے سہارا دیا تھا۔ کیا بکواس کر رہی ہو تم؟ ہوش میں ہوں، ابھی تو ڈیڈ سے بات، ان کا مرڈر ہوا ہے۔ چپ کر جاؤ رحل، کیا کیوں بول رہی ہے ویسے؟ موم کہاں ہیں؟ آپ کو چیختی چلاتی پڑی۔ یشوا اس کے پیچھے بھاگی تھی جبکہ عازل فوراً شہریان کا نمبر ڈائل کر گیا تھا۔ اٹھا یار شاہ، موم یہ کیا بول رہی ہے؟ زحل اجڑی حالت میں بیٹھی حریم بیگم کے قدموں میں بیٹھی تھی۔ ان کے نمبر سے کال آئی تھی، کسی نے 3 گولیاں ماری ہیں، باڈی لے کر آ رہے ہیں تمہارے چاچو۔ 3 گولیاں؟ وہ آرام سے بیبی گرل،
آج میں تم پر بالکل غصہ نہیں کروں گا کیونکہ آج میرا ایک بہت ضروری کام ہو گیا ہے۔ چلو جاؤ، اور اگر دل کرے تو 2-3 دن کی چھٹی مزید کر لینا، شاید تمہیں ضرورت پڑے۔ بہتے آنسوؤں کے ساتھ ایک جھٹکے سے وہ کھڑی ہوتی، باہر کی طرف بڑھی تھی۔ میرے پیچھے کوئی نہیں آئے گا، اپنے پیچھے آتے عادل کو وارن کرتی صرف آنکھ کے لیے وہ گاڑی زن سے بھگا گئی تھی۔ کچھ دیر میں اس کی گاڑی شام انجن کے آگے رکی، تیز تیز قدم بڑھائے وہ اندر داخل ہوئی تھی، جہاں سامنے ہی عائشہ بیگم ملازمہ کے ساتھ مصروف تھی۔ اسے آتا دیکھ کر کچھ لمحے وہ حیرت میں ہی کھڑی رہ گئی کہ وہ کسی آندھی طوفان کی طرح سیڑھیاں عبور کرتی شہریان کے کمرے میں گم ہو چکی تھی۔ وہ اس وقت پرسکون سا بک شیلف کے پاس کھڑے سگریٹ کی کش لگا رہا تھا جب اس کے کمرے کا دروازہ دھاڑ سے کھلا۔ وقت ناگوار تاثرات لے کر وہ جیسے ہی پلٹا، سامنے آتے وجود کو دیکھ کر اس کی زبان کے ساتھ ساتھ دل بھی رک گیا، لیکن اگلی لمحے وہ منہ پر پڑنے والے تھپڑ سے ہوش کی دنیا میں واپس آیا تھا۔